बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा इस रब्बे जलील के नाम पे जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ ज़ारा कुरैशी। कैसे हैं मेरे तमाम देखने वाले? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपने हिफ्ज़ व आमान में रखे। दुनिया में पहले कत्ल से लेकर बेशुमार लोग तन आमाद की बजाय कत्ल होकर रुखसत हो चुके हैं, मगर ताहाल ये सिलसिला रुका नहीं, बल्कि वक्त गुज़रने के साथ साथ इसमें तेज़ी आती जा रही है और नित नए तरीक़ों से लोगों को कत्ल किया जा रहा है। जिसका कोई प्यारा कत्ल होता है, इस पर क्या गुज़रती है, उसे किन किन हालात का सामना करना पड़ता है, ये वही लोग समझ सकते हैं यकीनन। आज इस वीडियो में हम आपको दो भाइयों का किस्सा हबील और कबील का बयान करेंगे। आखिर कबील ने हबील को क्यों कत्ल किया था? ऐसी क्या वजह बनी थी कि उसने अपने सगे भाई का कत्ल कर दिया? आज हम इस वीडियो में आपको तफसील से बताएंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस्लामी वज़ाइफ विद ज़ारा कुरैशी को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली हर मालूमाती और इस्लामी स्टोरीज़ आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दें। शुक्रिया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये उस वक़्त का वाक़या है जब रोए ज़मीन पर इंसान की ज़िंदगी इब्तदाई हालत में थी और हज़रत अम्मा हवा सलामुल्लाह के बतन से एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे। एक साथ पैदा होने वाले लड़के और लड़की का निकाह दूसरी मर्तबा पैदा होने वाले लड़के और लड़की के साथ कर दिया जाता था। हबील और कबील ये दोनों हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। जब ये जवान हुए तो दस्तूर के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कबील का निकाह गज़ा के साथ, जो हबील के साथ पैदा हुई थी, करना चाहा, तो कबील इस बात पर रज़ामंद न हुआ, क्योंकि अकलीमा गज़ा के मुकाबले में ज़्यादा खूबसूरत थी जो कबील के साथ पैदा हुई थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कबील को समझाया कि ये अल्लाह का हुक्म है, लिहाजा तुम इस बात को मान लो। अकलीमा तुम्हारे साथ पैदा हुई है, इसलिए तुम्हारी बहन है, इसके साथ तुम्हारा निकाह नहीं हो सकता। मगर कबील अपनी बात पर अड़ा रहा। बिलाखिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों भाइयों को हुक्म दिया कि तुम दोनों भाई अपनी अपनी कुर्बानी अल्लाह के हजूर पेश करो। जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वही अकलीमा से निकाह का हक़दार होगा। नाज़रीन इकराम, उस ज़माने में कुर्बानी की कबूलियत की अलामत ये थी कि लोग अपनी कुर्बानियाँ पहाड़ पर रख देते थे और आसमान से आकर उन्हें आग खा जाती थी। कबील खेती बाड़ी करता था, हबील जानवर पालता था। चुनांचे कबील ने गंदम की बालियाँ और हबील ने एक खूबसूरत मोटा ताज़ा मेंढा कुर्बानी के लिए पहाड़ पर रख दिया और अल्लाह से दुआ मांगी, या इलाही हमारी कुर्बानी कबूल फरमा। आसमान से आग आई और उसने हबील की कुर्बानी को खा लिया और कबील की कुर्बानी कबूल नहीं, जिससे कबील के दिल में हबील के लिए गुस्सा, हसद और बुग़्ज़ पैदा हो गया। कबील हबील को कहने लगा, मैं तुम्हें मार डालूँगा क्योंकि तुम्हारी कुर्बानी कबूल हो गई है। हबील ने कबील से कहा कि अल्लाह ताला परहेज़गारों की कुर्बानी कबूल करता है। अगर तू मेरे कत्ल के लिए मुझ पर हाथ उठाएगा तो मैं तुझ पर हाथ नहीं उठाऊँगा, क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूँ। कुर्बानी देकर दोनों भाई हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास आए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए कबील, तेरी बहन अकलीमा अब हबील पर हलाल हुई है और तुझ पर हराम। कबील अब मायूस हो चुका था कि अकलीमा के साथ उसका निकाह नहीं हो सकता, इसलिए वो हबील को मारने की तदबीरें सोचने लगा। उस दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब मक्का चले गए तो एक दिन कबील ने देखा कि हबील सो रहा है, तो सोचने लगा कि इसको किस तरह से मारूं, क्योंकि उस ज़माने तक किसी ने किसी को नहीं मारा था। जब शैतान ने देखा कि उससे कत्ल करने का तरीका नहीं आता, तो उस लैन ने एक जानवर पकड़ा और उसका सर एक पत्थर पर रख कर दूसरा पत्थर उसके सर पर ज़ोर से दे मारा, जिससे वो जानवर उसी वक्त मर गया। ये तरकीब देख कर कबील ने अपने भाई हबील के साथ भी यही किया और ज़मीन पर से एक पत्थर उठाकर हबील के सर पर दे मारा। अपने बेगुनाह भाई हबील को कत्ल कर दिया। हबील के कत्ल के बाद कबील ये सोचकर बेहद परेशान हुआ कि अब इसकी लाश का क्या करें। ये रोए ज़मीन पर पहला कत्ल था, पहले कोई आदमी मरा ही नहीं था, इसलिए कबील हैरान परेशान था कि भाई की लाश को क्या करूं। चुनाचे
وہ کئی روز تک بھائی کی لاش کو اپنی پیٹھ پر لاد کر پھرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے نیک بندے کی لاش کی بے حرمتی منظور نہ تھی، چنانچہ اس جگہ پر 2 کوے آئے اور وہاں آ کر آپس میں لڑنے لگے اور ایک نے دوسرے کوے کو مار ڈالا۔ پھر زندہ کوے نے اپنی چونچ اور پنجے سے گڑھا کھودا اور اس میں اپنے مرے ہوئے کوے کو ڈال کر مٹی سے دبا دیا۔ کوے کو دیکھ کر قابیل اپنے اوپر ملامت کرنے لگا کہ میں اس کوے سے بھی گیا گزرا ہوں کہ اتنا بھی نہ کر سکا۔ اس طرح قابیل کو معلوم ہوا کہ حابیل کی لاش کو زمین پر گڑھا کھود کر دفن کر دینا چاہیے، چنانچہ اس نے گڑھا کھود کر زمین میں اپنے بھائی حابیل کی لاش کو دفن کر دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام مکہ سے واپس آئے اور حابیل کو نہ پایا تو اس کو بہت تلاش کیا مگر وہ نہ ملا۔ لوگوں سے پوچھنے لگے، کسی نے جواب دیا کہ حابیل کچھ دنوں سے نامعلوم ہو گیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام حابیل کے صدمے میں کھانا پینا اور سونا ترک کر دیا تھا اور شب و روز حابیل کے غم میں رہنے لگے۔ ایک روز آپ نے خواب کی حالت میں دیکھا کہ حابیل الویات الویات اے بدر پکار رہا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اس سے چونک اٹھے اور زور و قطار سے رونے لگے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سلام اللہ علیہ کو حابیل کی قبر پر لے گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا نے قبر کھود کر حابیل کو دیکھا، اس کا مغز نکلا ہوا ہے اور وہ خون آلودہ ہو رہا ہے۔ یہ حال دیکھ کر آپ دونوں بہت روئے اور حابیل کی لاش کو ایک تابوت میں بند کر کے مکان میں لا کر دفن کر دیا۔ اس وقت آپ کے 120 بیٹے تھے جن میں سے سوائے حابیل کے کوئی نہیں مرا تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب حابیل قتل ہو گئے تو 7 دن تک زمین پر زلزلہ رہا۔ قابیل جو بہت خوبصورت تھا، بھائی کا خون بہاتے ہی اس کا چہرہ بالکل سیاہ اور بدصورت ہو گیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل کو اپنے دربار سے نکال دیا اور یمن کی زمین عدن میں چلا گیا۔ وہاں ابلیس اس کے پاس آ کر کہنے لگا، حابیل کی قربانی کو آگ نے اس لیے کھا لیا تھا کہ وہ آگ کی پوجا کرتا تھا، لہٰذا تو بھی آگ کی پوجا کیا کرو۔ چنانچہ قابیل وہ پہلا شخص تھا جس نے آگ کی پوجا کی اور زمین پر یہ پہلا شخص ہے جس نے اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کی اور زمین پر خون ناحق کیا۔ یہ وہ پہلا مجرم ہے جو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ حدیث میں ہے کہ زمین پر قیامت تک جو بھی خون ناحق ہوگا اس کے عذاب کا ایک حصہ بوجھ اور گناہ قابیل پر بھی ہوتا ہے، کیونکہ اس نے سب سے پہلے قتل کا طریقہ ایجاد کیا تھا۔ معزز ناظرین، قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس لڑکے نے جو کہ اندھا تھا اس کو پتھر مار کر قتل کر دیا۔ یہ بدبخت آگ کی پوجا کرتے ہوئے کفر و شرک کی حالت میں اپنے لڑکے کے ہاتھوں ہی مارا گیا۔ کسی کو بے گناہ قتل کرنا خون ناحق بہت بڑا جرم ہے۔ قابیل نے غصے، حسد اور بغض میں گرفتار ہو کر بھائی حابیل کو قتل کر دیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ حسد، غصہ اور بغض انسان کے لیے کتنی بڑی اور خطرناک قلبی بیماری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا ہے، جو شخص کسی کو بے وجہ مار ڈالے جبکہ اس نے نہ کسی کو قتل کیا اور نہ زمین میں فساد پھیلایا تو گویا اس نے تمام لوگوں کو قتل کیا۔ جو شخص کسی بے قصور کے قتل سے باز رہے تو گویا اس نے تمام لوگوں کو زندگی دی۔ معزز ناظرین، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جو مسلمان جان بوجھ کر قتل کرے اس کا بدلہ جہنم ہے، تامتوں اسی میں رہے گا۔ دعائے اللہ رب العزت ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں نیکی کا راستہ دکھائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور گناہ سے ہماری حفاظت فرمائے اور ہمارے آقا محمد مصطفیٰ تاجدار مدینہ کے بتائے ہوئی طریقے سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی امید کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، ایک نئے واقعات کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔